बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हम आपको अपने प्रोग्राम मैं वतन में जिस में खुश आमदीद करते हैं। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं कराची में जो जारी और सारी जो इंक्रोचमेंट ड्राइव है उसके हवाले से। ये 5 नवंबर को ये मुहिम जो है स्टार्ट हुई और इसने जो है अब तक लगभग कराची में 6500 दुकानें जो हैं, जो तजावुज़ात हैं, जो इंक्रोचमेंट के ज़मरे में आती हैं, उनको जो है ख़त्म कर दिया है। इस हवाले से काफ़ी लोगों ने इसको एक खुशाइन बात कही, मगर काफ़ी लोग जो ताजिर बिरादरी हैं, जो दुकानदार हैं, उनकी तरफ से इसको तनकीद का निशाना बनाया गया। उनका कहना यह है कि काफ़ी जो दुकानें हैं वो लीगली जो हैं वो बनी हुई थी, उनको भी जो है मिसमार और तोड़ा गया है। आज इसी हवाले से हम अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। चलते हैं सईद सरबाई साहब के। सईद सरबाई साहब, ये जो हमें एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव नज़र आ रही है कराची में, काफ़ी ऐसे जो हैं दुकानें हैं या कारोबार हैं कराची में जो बहुत पहले से जो है ना वो उनका वजूद है। कहें तो पाकिस्तान से पहले भी हम देखें कि वो जो है वहाँ पर कारोबार कर रहे हैं, जिस तरह से हम कराची में सदर के इलाकों में देखते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि 70 साल बाद जो है इनको मिसमार किया जा रहा है, और काफ़ी लोगों का ये भी कहना है कि इनमें काफ़ी ऐसी दुकानें हैं जो लीगल एग्जिस्टेंस रखती हैं। तो इन सारे जो मामला बिलखुसूस एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव को आप किस तरह देखते हैं? देखिए, कराची जो था, अगर 80s से पहले आप देखो तो कराची जो है बड़ा एक ज़बरदस्त शहर हुआ करता था। यहाँ पर बड़ी कुशादा रोडें, ट्राम वगैरह, मतलब पहले जब आप देखें उसको कि जहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट हुआ करती थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता 80s के बाद इस कराची शहर का जवाल शुरू हुआ। यहाँ पर जो है इनक्रोच लैंड हो गई, चाइना कटिंग जो बहुत मशहूर रहा, लॉ एंड ऑर्डर का बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहा। इसके अलावा पब्लिक ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से, और उसके बाद हाई राइज बिल्डिंगों का एक मशरूम ग्रोथ, और इस तरह से बहुत सी चीज़ें पिछली हुकूमतों ने कराची को ऐसा एक वो बना दिया कि बस यहाँ पर रहने वाले जो लोग थे वो इस तरह की सूरत हाल थी कि अब इस वक्त कराची की जो सूरत हाल है वो ये थी कि मोटरसाइकिलें, गाड़ियाँ, और जिस तरह से लोगों ने फुटपाथ पे पेडेस्ट्रियन का कोई फ्रेंडली कोई जगह नहीं थी, कोई मतलब लोग जो है आसानी के साथ वॉक नहीं कर सकते हैं, किसी जगह जा नहीं सकते आप पैदल, ना गाड़ियों की पार्किंग की जगह थी। तो इस दौरान जो है इस हवाले से अब पिछले दिनों एक फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का आया। उस फैसले की रोशनी में हम देखें कि लोगों ने उसको बड़ा अप्रिशिएट किया, लेकिन इसका तरीक़ेकार पे बहस होनी चाहिए कि इसका तरीक़ेकार किस तरह से है। सही है, नाजायज़ तजावुज़ात भी हैं। किस तरह का तरीक़ेकार? मतलब काफ़ी मतलब एक प्रॉपर वे में, जिस तरह कोई अल्टरनेट वे जो है गवर्नमेंट जिस तरह कहा कि 19 ऐसी जगह थी 1956, उससे पहले की जगह थी जहाँ पर केएमसी प्रॉपरली उनसे किराया वसूल कर रही थी और रेंट ले रही थी, और उनको ऑथोराइज किया गया था। अगर उन तमाम चीज़ों को ऑथोराइज किया गया था और उसको एक वे में या एक ही उसमें ख़त्म करना, मैं समझता हूँ कि इसके लिए एक तो क्या होना चाहिए? 10 घंटे, 10 दिन, 8 दिन इस तरह का, और यकतरफा तौर पर लोगों को मौका नहीं मिला। काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कोई इनको जो है मुतबादल कोई और जगह भी जो है हुकूमत ने मुहैया बहुत सी चीज़ें हैं ना उस सिस्टम के अंदर है। पोस्ट ऑपरेशन की आप अगर उसको करते तो आपको बिल्कुल एक तरह से इसमें जो है ना प्रॉपर एक मैकेनिज्म। हमारे साथ जो है लाइन पे मौजूद हैं एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव के इंचार्ज बशीर सिद्दीकी साहब। बशीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत किया। बशीर साहब, ये बताइएगा कि ये जो एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव जिसको आप स्पीयरहेड कर रहे हैं, आप बता सकते हैं कि आपको किन चैलेंजेस का जो है सामना करना पड़ रहा है? देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अली जी। सबसे पहले तो क्या नाम कहते हैं बताना चाह रहा हूँ कि जो भी ड्राइव हम शुरू की हुई, आज हमारे को 24 से 25 दिन हो गए। ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे हो रहे हैं। इससे पहले जो हम कभी भी ड्राइव करते थे तो उसमें मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स हमारे को होती थी, लेकिन जब से ये ड्राइव शुरू की है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि तमाम जो इदारे हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर हैं, तो अब एक हमारे को जैसे सुई साउदर्न गैस कंपनी हो गया, के इलेक्ट्रिक हो गया, रेंजर्स होगी, पुलिस होगी, डीएमसी होगी, कंटोनमेंट बोर्ड हो गए, तमाम और तमाम इदारे जो हैं, वाटर बोर्ड हो गया, इसमें वो सब एक प्लेटफॉर्म पर हैं
اور ہم کارروائیاں جو کر رہے ہیں مشترکہ طور پہ کر رہے ہیں الحمدللہ. کہیں کہیں چھوٹی بہت جو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا, باقی تو الحمدللہ لوگوں کو اویئرنیس آ گئی, وہ خود ہمارا سپورٹ کریں. کچھ علاقوں پہ تو وہ خود ہی تجاوزات اپنے ہاتھوں سے ختم کر رہے ہیں. بشیر صاحب, کافی لوگوں کا جو ہے کہنا یہ ہے کہ جو یہ مسمار ہم نے اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو میں جو آپ نے دکانیں جو ہیں ختم کی ہیں, ان میں کافی ایسی جو ہیں پراپرٹیز ہیں وہ لیگل ہیں, تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, جو لیگلز کے حوالے سے بات کریں, ہم سب سے پہلے تو اگر کوئی لیگلز ہوتی ہیں شاپس تو وہ ہمیں ایک ڈاکومنٹ دکھاتے ہیں. ہم یعنی کہ آج جا کر فوری طور پہ ان کو مسمار کرنا نہیں شروع کر دیتے, بلکہ ہم اناؤنسمنٹ کرتے ہیں, ہم پینا فلیکس لگائے ہوئے ہیں, ہم نے جو ہے باقاعدہ طور پہ بینرز لگے ہوئے ہیں ہمارے, ہم پمفلیٹ تقسیم کرتے ہیں. اور ابھی تک تو کوئی ہمارے پاس ریٹرن میں یا کوئی ایسی شکایت آئی نہیں ہے کوئی لیگل شاپس کوئی ایک بھی ٹوٹی ہوئی ہو. ہاں یہ ضرور ہوا ہے کہ اگر ان کو لیگل کہہ رہے ہوں جو کہ کراچی میٹروپول کارپوریشن نے رینٹ پر دی ہوئی تھی, اگر اس حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ہمارا ان کے ساتھ 11 مہینے کا ایگریمنٹ ہوتا ہے جو ہر سال رینیول ہوتا ہے. اب مالک کی دکان جو ہے وہ نوٹس دے کے خالی کرا سکتا ہے. اچھا صدیقی صاحب, ایک یہاں پر ہم نے دیکھا کہ خاص کر لائٹ ہاؤس کے حوالے سے بات ہے کہ 1956 سے وہ دکانیں وہاں پر اسٹیبلش تھی, اور ان کو جس طرح سے لوگ کہہ رہے ہیں, یا تاجر آج ایک کنونشن بھی ہو رہا ہے اس کے سامنے, تو ان کا اعتراض یہ ہے کہ وہاں پر پراپرلی نوٹس نہیں کیا گیا اور ان کو اچانک سے بے دخل کیا گیا ہے. تو اس کے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس لیز ڈاکیومنٹس ہیں وہاں کے. دیکھیں, اسٹیٹ ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے, اس کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں. وہ لیز کی اتھارٹی نہیں ہے, وہ رینٹ پر دیتا ہے سب, اور لیز کا یہ جو ہے وہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اس کے پاس اتھارٹی نہیں ہے اور نہ وہ لیز دے سکتا ہے. رینٹ پہ دیتے ہیں, 11 مہینے کا ایگریمنٹ ہوتا ہے. یہ وہ اپنی جگہ پہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ 15 سال سے 40 سال سے 45 سال سے بالکل ہمارے کرایہ دار ہیں. اچھا, وہ جو کرایہ دار ہیں یہ لائٹ ہاؤس پہ وہ نالے کے اوپر دکانیں بنی ہوئی تھی ساری کی ساری. اب سپریم کورٹ کا ایک آرڈر آیا کہ نالوں کے اوپر اور ایمینٹی پلاٹس کے اوپر, پارک کے اندر اور فٹ پاتھ کے اوپر جو بھی تجاوزات ہے آپ اس کو مسمار کریں گے. یہ سپریم کورٹ کے آرڈرز پہ کر رہے ہیں. حالانکہ یہاں سے تو ہمیں ریونیو آتا تھا, لیکن چونکہ سپریم کورٹ کے آرڈر آ گئے تو ہم سپریم کورٹ کے آرڈرز کو کمپلائنس کر رہے ہیں. یہ ہماری اپنی چوائس نہیں ہے کہ اس دکان کو توڑنا ہے اور اس دکان کو نہیں توڑنا. اچھا صدیقی صاحب, ایک اور چیز بھی ہے, بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ایک یہ پولیٹیکل ایک موو ہے اور اس پہ ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے. بہت سے لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ حبیب بینک پلازا, ایم سی بی بینک بھی نالے پہ بنی ہوئی ہے, تو اس طرح کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ اس طرح سے اس کو کیسے آپ اس کو کور اپ کریں گے؟ دیکھیں, ہم ڈے بائی ڈے جو ہے وہ آپریشن میں ہم ہمارے آپ دیکھیں گے تیزی آتی جا رہی ہے. اب ہم جو ہے آج کل جو ہے وہ اولڈ سٹی ایریا میں, آج ہمارا تیسرا دن ہے اولڈ سٹی ایریا میں کام کریں. اگر آپ یہ تصور کریں کہ ایک وال ہے اور وال پہ ایک شٹر لگا کے باقاعدہ وہ دکانیں بنا دی گئی ہیں, یعنی کہ دیواروں پہ. اگر آج آپ اولڈ سٹی ایریا میں اگر آپ کبھی داخل ہوں تو اس سے پہلے 10 سے 5 فٹ کی گلیاں روڈ تھے, آج وہ 100 فٹ کی روڈ ہو گئے, گلیاں ہو گئی ہیں. مطلب اتنی تجاوزات قائم تھی. ہماری اپنی کے ایم سی کی جو آپ کھوڑی گارڈن میں دکانیں تھی تقریباً 250 کے قریب, جو ہم نے ان کو دی تھی 6 فٹ بائی 6 فٹ کی, وہ ہم نے جب مسمار کرنے گئے ہیں تو 25 فٹ کی دکانیں بنی ہوئی تھی. تو یہ تو آپ دیکھیے گا کہ جو بھی کام ہم کر رہے ہیں وہ الحمدللہ پبلک کی طرف سے بڑی اپریشیشن ہو رہی ہے. ہاں یہ ضرور ہو رہا ہے کہ وہ دکاندار حضرات جو 40 سال سے ہمارے کرایہ دار تھے وہ ان کی طرف سے ظاہری بات ہے مزاحمت بھی اور اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن میئر کراچی نے ایک کل پریس کانفرنس کی ہے, اپنی پالیسی کا اعلان کی کہ جو ہمارے رینٹ کے اوپر لوگ تھے ہم ان کو نعم البدل ان کے دیں گے, اور انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے, بہت ساری مارکیٹوں کا اس میں اناؤنس کر دیا ہے کہ ہم ان کو اس کے نعم البدل دیں گے. اچھا صدیقی صاحب, ایک اور بڑی کراچی میں جو پہلے بھی آپ نے دیکھا ہوگا نیشنل ایکشن پلان کے تحت بھی کہا گیا کہ لا اینڈ آرڈر جو خراب ہوئے اس کے ون آف دا ریزن لینڈ گریبنگ بھی تھی, اور جس میں چائنا کٹنگ بھی شامل ہے. تو چائنا کٹنگ کے حوالے سے ہمیں کوئی سوائے مہران ٹاؤن میں کچھ مطلب ہوا ہے, وہ بھی کے ڈی اے کے اس میں آتا ہے, تو کئی کے ڈی اے کے چائنا کٹنگ کے حوالے سے آپ کے اور پلان کیا ہیں شہر میں؟ جی دیکھیں, ہم نے
डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हमने ये चाइना कटिंग वाला सिलसिला शुरू किया हुआ है। अब तक हमने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर मेरे अंदाजन से 350 से 400 दुकानें मस्मार की हैं, 70-80 घर मस्मार किए हैं, और 12 से 14 शादी हॉल जो हमने पार्कों में बने हुए थे, जो चाइनाई कटिंग थी, जर्मन कटिंग, अमेरिकन कटिंग, सब हमने मस्मार की है। हमारे सब पहले फेज में हमने कमर्शियल को रखा है, जो कमर्शियल यूज हो रहा है पहले फेज में हम उसको मस्मार कर रहे हैं, उसके बाद हम सेकंड फेज में आएंगे। अच्छा बशीर साहब, ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि काफ़ी रेसिडेंशियल एरियाज हैं कराची में, जहां पर जो है कमर्शियल एक्टिविटीज की जा रही हैं। काफी जगह पर हम देखते हैं कि रेसिडेंशियल हाउसेस हैं, उसके अंदर स्कूल्स जो हैं बने हुए हैं। आप क्या समझते हैं कि ये भी इलीगल एक्टिविटी है? देखिए, इसके लिए अभी बाकायदा तौर पे सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने एक सर्कुलर भी निकाला था, जो कि वापस ले लिया गया। ये तो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ही के रूल्स में है, या उनके कि वो बेहतर तौर पे बता सकते हैं कि कुछ मोहल्ले गलियों के अंदर स्कूल खुले हुए हैं जो 8-8, 9-9 मंजिल है। एक पहली क्लास का बच्चा जो है वो 8वीं मंजिल पे कैसे चढ़ेगा? वो मेरे ख्याल में उन स्कूलों की बात की गई थी जो कि रेसिडेंशियल थे, उनको कमर्शियल कर दिया। 80 गज पे एक स्कूल बन गया है जो 8 मंजिल है, और पहले जमात का बच्चा, दूसरी क्लास का बच्चा वो 8वीं मंजिल पे चढ़ेगा सीढ़ियों पे। तो वो मेरे ख्याल में उस नजरिए से उन्होंने कहा होगा। बहुत शुक्रिया बशीर सिद्दीकी साहब। नाजरीन, इधर एक वक्त हुआ है छोटे ब्रेक का।